वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मुलाकात जारी है। अहम मुलाकात है, बड़ी मुलाकात है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की अहम मुलाकात है। मुल्क के अहम मामलात ज़ेर बहस हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात, वज़ीर-ए-आज़म और बिलावल भुट्टो की बजट से मुतालिक उमूर पर बातचीत, इसी पर बात करेंगे अपने नुमाइंदे उस्मान जावेद मलिक हमें ज्वाइन कर चुके हैं। उस्मान, अहम मुलाकात, बड़ी मुलाकात, क्या अपडेट है? देखें, ये बड़ी मुलाकात की अपडेट कुछ यूँ है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मौजूदा जो बजट के आदाद शुमार हैं उस पर तहफ़्फ़ुज़ात थे और उन तहफ़्फ़ुज़ात को लेकर आज बड़ी बैठक इस्लामाबाद वज़ीर-ए-आज़म हाउस में हुई। बिलावल भुट्टो जरदारी की शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई और आज की मुलाकात में न सिर्फ बजट के उमूर वो ज़ेर गौर आए, इसके साथ साथ कश्मीर की जो सूरत हाल है उस पर भी तबादला ख्याल हुआ और गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत साजी का मामला भी ज़ेर बहस आया और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बिलावल भुट्टो जरदारी ने शुक्रिया अदा किया और इसके साथ साथ बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से जो पाकिस्तान का जो किरदार है उस पर पाकिस्तान और शहबाज शरीफ के मुस्बत किरदार पर उनको मुबारकबाद भी दी और इसके साथ साथ जो कश्मीर सूरत हाल है उस पर भी तबादला ख्याल हुआ और जो हुकूमत साजी का मरला है गिलगित बल्तिस्तान पर उसमें उस हवाले से भी आज की मुलाकात में गुफ्तगू हुई। जी ठीक है उस्मान, आप तफसीलन आगाह कर रहे थे, आपका बेहद शुक्रिया। चकवाल की एक सड़क पर चंद सेकंड्स की फायरिंग ने एक खानदान की खुशियां छीन ली। 9 साल की हानिया सीसीडी एहलकार की फायरिंग की जद में आकर जान की बाजी हार गई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने वाकई की हौलनाकी को मजीद आश्कार कर दिया। जहांगीर खान रिपोर्ट करेंगे। आगे बढ़ते हैं। गुंजान आबाद इलाकों में फोर्सेस की फायरिंग का उसूल क्या है? एहलकार गोली चलाने का फैसला कैसे करते हैं? गाड़ी को छलनी कर देना कैसी प्रोफेशनल ट्रेनिंग है? क्या एक एहलकार के खिलाफ कार्रवाई काफी है? सीसीडी की पूरी कमांड का एहतसाब कब होगा? सानह चकवाल ने सीसीडी की ट्रेनिंग पर सवालात उठा दिए। क्राइम सीन एक्सपर्ट ज़हीर बाबर कहते हैं कि वाकया किसी सानहे से कम नहीं, इसमें किसी किस्म की बहस की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। तो बहुत सारे सवालात जन्म ले रहे हैं कि गुंजान आबाद इलाकों में फोर्सेस की फायरिंग का उसूल क्या होना चाहिए? एहलकार गोली चलाने का फैसला कैसे करते हैं? गाड़ी को छलनी कर देना कैसी प्रोफेशनल ट्रेनिंग है? सीसीडी की ट्रेनिंग पर, तरबियत पर बहुत से सवालात अब जन्म ले रहे हैं। चकवाल में जो वाक़या पेश आया, मैं उसे सानहा का नाम देता हूँ। इस पे किसी आर्गूमेंट की गुंजाइश नहीं है। प्रोसीजर फॉलो किया जाता है। अगर कोई प्लान्ड ऑपरेशन हो, मुकम्मल ब्रीफिंग ना देने के बायस ये सारा वाक़या पेश आया। वो जो पुलिस होती है, जो ऑपरेशनल सीसीडी का अमला होता है, जो एसओपी के मुताबिक कार्रवाई करता है, उसके पास भी वक्त नहीं था कि फौरी तौर पे वो उसको रिस्पॉन्ड करते। मासूम बच्ची की जान चले जाना, मैं इसे शहादत का दर्जा देता हूँ। पुलिस की मज़ीद ट्रेनिंग की भी ज़रूरत है। स्पेशली सीसीडी जैसे एक बेहतरीन अदारे में एक ऐसा विंग कायम किया जाना चाहिए जहाँ पे वेपन, एम्बुश, कॉम्बैट और रेड्स के लिए एक मुनासिब तरबियत का इंतजाम किया जाए। सानहे चकवाल पूरे मुल्क की फिजा को सोगवार कर गया। फायरिंग से 9 साल की बच्ची जान की बाजी हार गई, लेकिन सीसीडी एहलकारों से मुतालिक कई सवालात छोड़ गए। मुल्जिमान को क्या सजा हो सकती है, जानेंगे अपने नुमाइंदे अरशद अली से। अरशद बताएगा तफसील। चकवाल के अफसोसनाक वाक़े पर गफलत का मुजाहरा करने वालों के खिलाफ क्या कार्रवाई होनी चाहिए, कितनी सजा हो सकती है, कानूनी माहिरीन क्या कहते हैं, आइए उनकी राय जानते हैं। मुतलका बंदा है उसको कम अज़ कम जो है ना सजाए मौत जो है वो डिक्लेयर होनी चाहिए और इसमें उम्र कैद जो है ना सजा, इसके अलावा तीसरा ऑप्शन कोई नहीं है। जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए। ये सिर्फ वो उनके अपने जो पुलिस एजेंसी वो अपनी कोई इंक्वायरी करके उनको थोड़ा सा जिम्मेदार करके वक्ती तौर पे आई वाश ना किया जाए। जिसने क्राइम कमिट किया है, जो जिम्मेदार है, उसको बद से बदतर सजा मिलनी चाहिए। जब तक हम ऐसा इबरत का निशान नहीं बनाते तब तक कंटिन्यूसली ये हादसा होते रहेंगे। अगर आप 302 का केस है तो उसमें पहले दिन ही मुलज़म जो है जुडिशल हो जाता है, तो ये एक सवालिया निशान है। ज़रूरी है कि इस केस को जो है वो उसी तरह से डिक्लेयर किया जाना चाहिए जिस तरह से एक कातल को डिक्लेयर किया जाता है। अगर आप कातल को सजा गोली की शक्ल में देते हैं सीसीडी, तो यहाँ पे गोली क्यों नहीं चल सकती उसके खिलाफ? चकवाल केस पर अब आवाम की नजरें तहकीकात और इंसाफ पर मरकूज हैं। वकला का कहना है कि जिम्मेदारों को सख्त से सख्त सजाएं होनी चाहिए। कैमरामैन आसिफ शकील के साथ अरशद अली, समा, लाहौर। तो चकवाल में सीसीडी एहलकार की फायरिंग से 9 साल की बच्ची के कत्ल पर अवाम ने मुकम्मल तहकीकात का मुतालबा किया है।
شہریوں کا کہنا ہے کہ لڑکی غیر ملکی ہونے کی وجہ سے کیس ہائی پروفائل بن گیا. لڑکی کے والدین سے انصاف ہونا چاہیے. جو بچی ہے جو آسٹریلیا کی نیشنلٹی ہولڈر تھی, اس وجہ سے انٹرنیشنل پریشر آیا, اس وجہ سے اب اس معاملے کو کسی حد تک ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے. ادروائز اس میں تو کسی بھی طرح کی کوئی بھی کارروائی نہیں کی جا رہی تھی. یہ ایک 9 سال 10 سال کی بچی کو آپ تھپڑ بھی نہیں مار سکتے, اور ادارے ایک بہت بڑا ادارہ ہے CCD جس نے 11 گولیاں چلا کے ایک 9 سال کی بچی کو مار دیا. 9 گولی جو بڑا بندہ ہوتا ہے اس کی بھی 9 گولی نہیں مارتا ہے. چھوٹا بچہ کس طرح وہ جو نہ مارتا ہے 9 گولی سے, وہ تو سارا زیادتی ظلم ہے. تربیت یافتہ ہونے چاہیے, کیونکہ CCTV پولیس جو انہوں نے بنائی ہوئی ہے قابل اس میں آفیسر ہونے چاہیے, اس طرح کے نہیں ہونے چاہیے کہ جس کو چاہے گولی مار دیں. اس میں جو ہے سخت نوٹس ہونا چاہیے, اور جو اس میں ملوث ہے انہیں قرار کی سزا دی جائے. اور پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ چکوال میں ڈکیتی ہو رہی تھی, ایکشن کے دوران بدقسمتی سے بے گناہ جان چلی گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے فوری تحقیقاتی کمیٹی بنائی, رپورٹ کل پیش کی جائے گی. اندوناک واقعہ ہے, افسوسناک واقعہ ہے, لیکن اس کی تفصیل آنے کے بعد یہ ضرور واضح چیز ہو گئی ہے کہ یہ کسی اہلکار یا جو بچی جس کی شہادت ہوئی ہے اس کا کوئی آپس کا معاملہ نہیں. یہ پیور ایک ایکسیڈنٹ, وہاں ایک ڈکیتی ہو رہی تھی, وہاں ایک سلسلہ بچانے کے لیے, پریمپٹ کرنے کے لیے یہ ایکشن ہوا, لیکن انفارچونیٹلی وہ ایک بے گناہ کی جان گئی ہے. جس کے فوری بعد چیف منسٹر نے یہ ایک انویسٹیگیشن کمیٹی بھی بنائی جس کی رپورٹ پیش ہو گئی ہے. میرا خیال ہے کل سہیل چٹھا صاحب اس پہ تفصیلی پریس ٹاک بھی کریں گے. آگے بڑھتے ہیں. لاہور کے علاقے مراکہ میں افسوسناک واقعہ, کھلے مین ہول نے کم سن بچے احمد کی جان لے لی. واقعے کے بعد علاقے کی فضا سوگوار. مین ہول اب بھی کھلا ہونے پر شہریوں میں شدید تشویش پائی جاتی ہے. مزید جانتے ہیں اپنی نمائندہ سامیہ سعید سے. سامیہ بتائے گا سچویشن. میں اس وقت سندر کے علاقہ مراکہ میں موجود ہوں, جہاں گزشتہ روز ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا. علاقہ مکین بھی انتظامیہ پر شدید غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں. ان کے کیا مطالبات ہیں, آئیے انہی سے جانتے ہیں. گٹر تھا جہاں سے بچہ 2 جانوں نے مل کے بیچ میں ان ہو کے پکڑا. ایک بار تو پکڑنے لگے تھے تو وہ ہاتھ سے نکل گیا. میرے بچے کے کوئی وجود میں ایسا حصہ نہیں تھا جہاں پہ چوٹ نہ لگی ہو. یہ 8 دن ہوئے ہیں, یہ جو بنا یہ گلی, یہ گٹر کا ڈھکن نہیں رکھا ہوا تھا. یہ ہمارا ساتھ ہی گھر ہے, اسے بچے کھیل رہے ہیں, وہ بھاگا ادھر ڈگ گیا. 18 گھنٹے ہو گئے تقریباً اس واقعے کو ہوئے. ابھی تک کوئی بھی اعلیٰ سطح سے نہ کوئی بھی بندہ ان کے پاس تعزیت کے لیے بھی ابھی نہیں آیا. میں اس وقت حسن کے گھر میں موجود ہوں, اور میرے ساتھ اس کا بڑا بھائی احمد موجود ہے جس کے ساتھ حسن کھیل رہا تھا. ہم اس سے بھی جانتے ہیں. بیٹا مجھے بتاؤ, آپ کا بھائی آپ کے ساتھ کھیل رہا تھا, کیا واقعہ ہوا؟ آنٹی وہ میرے ساتھ کھیل رہا تھا تو اس کی نا بول گئی ادھر, تو بھاگ کے گٹر کے بیچ گر گیا. اس کا ڈھکن نہیں آیا تھا تو پانی کا پلیشر آ رہا تھا, اس کے ساتھ ڈوب کے چلا گیا. حسن کی والدہ موجود ہیں, آپ کیا کہنا چاہیں گی انتظامیہ کو؟ میں انتظامیہ سے کہوں گا آپ کا افسوس تو ٹھیک ہے, لیکن آپ لوگ میرا بیٹا تو نہیں مجھے واپس دلوا سکتے نا. میرا بھائی گیا ان کی غلطی کی وجہ سے, کہ ان گٹروں کے ڈھکن نہیں تھے, ان کی غلطی کی وجہ سے میرا بیٹا بھیج گرا اور پانی کی وجہ سے بہہ گیا. ان کا پانی ادھر نہ آ رہا ہوتا تو میرا بیٹا شاید نہ اس کو کچھ ہوتا, وہ زندہ ہوتا آج. انتظامیہ کی غفلت نے 5 سالہ کم سن بچے حسن کی جان لے لی, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے گھر والے اور علاقہ مکین جو ہیں شدید پریشان ہے, جبکہ انتظامیہ کو شدید تنقید کا بھی نشانہ بنا رہے ہیں. ان کی CM پنجاب مریم نواز سے اپیل ہے کہ اس پر فوری نوٹس لیا جائے اور ان کو انصاف دیا جائے. کیمرہ مین احمد رضا کے ساتھ سامیہ سعید, سما, لاہور. آگے بڑھتے ہیں. عوامی حقوق کے نام پر شروع ہونے والی کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی نام نہاد تحریک مزید بے نقاب. کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے سرخانہ مہران کے آزاد کشمیر کے مواصلاتی نظام کو تباہ کرنے کی دھمکی کی ویڈیو سامنے آ گئی ہے. کالعدم کمیٹی کے شرپسند آزاد کشمیر میں افراتفری پھیلا کر پاکستان دشمن عناصر کو خوش کرنے میں مصروف ہیں. بنیادی حقوق کے نام سے شروع ہونے والی کالعدم ایکشن کمیٹی کی تحریک ملکی اثاثوں اور مواصلاتی نظام پر حملوں تک پہنچ گئی ہے. ویڈیو میں کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے شرپسند مہران احتجاجی مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ اب وقت آ چکا ہے کہ کشمیر سے کمپنیز کے ٹاورز اکھاڑ دیے جائیں. آزاد کشمیر کے مواصلاتی نظام کو تباہ کرنا عوامی حق کی جنگ نہیں بلکہ یہ عوام کے حقوق پر ڈکیتی ہے.